بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما تے اتھے ہون گے یار آزاد اوہی اتھے ہون گے یار آزاد اوہی اتھے نبی دے جو پابند ہو گئے نسبت مل گئی جنانو سہنے دی بخت ان دے یار بلند ہو گئے تلایا جنانو بلال گل سہنے مفلس ہو کے بھی دولت مند ہو گئے میرے نبی تو بعد حشر تائیں بوئے یار نبوت دے بند ہو گئے ہر قسم دی حمد و ثنا کبریائی دے پاک مطہر معلی کلمے اللہ جل جلالہ دی ذات پاک واسطے خاص ہے۔ درود و سلام امام کائنات امام اعظم مرشد اعظم ساری کائنات تو دنا احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم دی ذاتی گرامی تھی۔ جس طرح ہر مسلمان دا جسمانی باپ ہندے اسی طرح ہی روحانی باپ بھی ہندے۔ جسمانی باپ انسان دے دنیا دے اندر آن دا سبب اور ذریعہ ہے اور روحانی باپ اس نو کیا جاندا ہے جن دے کول انسان نے تعلیم حاصل کیتی ہوئے جن دے کول تربیت حاصل کیتی ہوئے او قاری ہوئے امام ہوئے ٹیچر ہوئے پیر ہوئے کوئی اللہ والا ہوئے روحانی درجہ باپ دا تے دنیا دے اندر بہت ساریاں ہستیاں رکھ دیاں نے۔ ہر شعبے دے نال تعلق رکھن والا اور اس دی تربیت دین والا روحانی باپ ہویا کر دے لیکن دنیا دے اندر جو ساری کائنات اعلی عرفا کامل پیر و مرشد ساری کائنات تو دنا احمد مجتبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ود کے امت مسلمہ دا امت محمدیہ دا کوئی روحانی باپ نہیں ہے۔ جو اپنے حقیقی باپ نو چھوڑ کے کسے ہور نو باپ بنائے او اپنی ماں دے عصمت و عزت
दिनल शिकार कर रहा है। और जड़ा इंसान अपने पीरो मुर्शद नू छोड़ के दूसरा रूहानी पीरो मुर्शद ढूंढेगा वो भी गुमराह हो जाएगा। हजरात मोहतरम, दुनिया कायनात दे अंदर ना मेरे पैगंबर अली सलातो सलाम ने फरमाया कि कियामत दियां दीवारां तक 1,24,000 कमोबेश अंबिया इकराम दुनिया दे तशरीफ ले आए। सब तो आखर ते मैं मुहम्मद दुनिया से आया जदू मेरे सिर से रब ने नबूवत दा ताज सजाया, पिछे नबूवत दा दरवाजा बंद हो गया और मेरे तो बाद जड़ा भी दुनिया दे अंदर अपने आप को नबी कहलाएगा, नबूवत दा दावा करेगा, वो कायनात दा दज्जाल ते खिंजीर ते हो सकता है लेकिन नबी नहीं हो सकता। क्योंकि मेरे सिर ते अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नबूवत दा ताज सजा के भेजे है और दो लफ्जां दे अंदर मेरे पैगंबर ने बात नू खत्म करके सारी दुनिया नू दस दिता है, अना खातमुन नबीयीन ला नबी बादी, मैं आखिरी नबी हां, मेरे ते नबूवत दा बाब बंद हो गया है, मेरे बाद कोई नबी नहीं, मेरे बाद कोई रसूल नहीं, मैं ही अल्लाह दा आखिरी नबी और रसूल हाँ। इस दे बाद जो भी नबूवत दा दावा करेगा वो दज्जाल है, वो मक्कार है, वो झूठा है, वो लानती है। आइए जरा तवज्जो फरमाना, नबूवत दी पगड़ी नू ओ ही हाथ पांदा है जड़ा नबी दा गुस्ताख हुंदा है, नबूवत दी कुर्सी ते आके ओही बमन दी कोशिश करदा है और अल्लाह दी उम्मत दी नबियां दी फरिश्तियां दी लानतां दा हकदार बनदा है जड़ा नबी दा गुस्ताख हुंदा है। मेरे नबी ते नबूवत दा दरवाजा ते बंद हो गया ना। आइए जरा अल्लाह दे कुरान कोल पुछिए और तुहानू मैं रब दे कुरान दे दलाइल नाल भी समझावां और अपने अंदाज अंदर भी बात समझावां। एक गल अज दिल से लिख के ले जाऊं कि मेरे पैगंबर तो बाद कायनात अंदर दूसरा कोई नबी नहीं है, कोई रसूल नहीं है, मेरे नबी ते नबूवत दे दरवाजे नू रब ने इंज दे जंदरे ला छड़े ने और फरमाया सोनिया कियामत दा दिन आ सकदा है पर दूसरा नबी आ सकदा नहीं। अल्लाह अल्लाह मेरे सामईनो हाजिरीनो ताजदारी मदीना सुरूर कलबो सीना दे मुबारक सीने ते अल्लाह दा कुरान उतरिया फरमाया मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिन मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व खातमन नबीन वकान अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमां। सुनिए इन्हां दुनिया कायनात दियां लोगां नूं दस दियो अल्लाह जी दसना की है, आर्डर की है, फरमाया कि मैं मुहम्मद तुहाडे मर्दां दे विचों किसे दे बाप नहीं, हकीकी बाप नहीं। क्योंकि हजरत जैद ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे मुंह बोले बेटे सन ते लोगों अंदर इन्ना प्यार फैलिया, लोगों के अंदर मशहूर हो गई, लोग जैद बिन मुहम्मद कह लग पे। अल्लाह ने फरमाया सुनिया एक गल ठीक है, रूहानी बाप ते तू सारी उम्मत दा लेकिन हकीकी बाप तू किसे दा नहीं। रूहानी बाप ओए सदके जावा इंज दा रूहानी बाप है जिथे ए रूहानी खलोता होए
अगर हकीकी आके उथे कोई अपना सिक्का जमाए या कोई ऐसी गल करे उथे इस रूहानी पीरो मुर्शद नू रख ले अपने सक्के बाप नू छड़ दे क्योंकि उन्दे छड़ियां बगैर गुजारा हो जाने इन्दे छड़ियां बगैर गुजारा नहीं होना। तेरी सक्की मां तेरे अगे है मेरे पैगंबर दे रस्ते तू तेनू रोके उस मां नू जांदा कर लेकिन हकीकी रूहानी पीरो मुर्शद नू ना छड़ क्योंकि इनू छड़ियां गुजारा हो जाने कमली वाले नू छड़ियां गुजारा नहीं होना। इस करके अल्लाह दा कुरान दरा दिल लगांदे जाना खत्मे नबूवत दी पहली दलील अल्लाह फरमांदे ने मा कान मुहम्मदुन नबा अहदिन मिर रिजालिकुम वलाकिर रसूलल्लाहि व खातमन नबीन। सोनिया इना दुनिया वालिया नू दस दियो कि मैं मुहम्मद तुहाडे मर्दां दे विचों किसे दा भी हकीकी बाप नहीं। अल्लाह अकबर कबीरा क्यों नहीं। अल्लाह फरमांदे ने कि मैं तेनूं खातम नबीन बना के भेजे आए तेरे ते नबूवत दा दरवाजा बंद कर छड़े आए। अल्लाह अकबर क्योंकि अल्लाह हर चीज ते कुदरत रखन वाला ते जानन वाला। अल्लाह अल्लाह मेरे वीर दरा दिल लगांदे जाना नबी पाक अली सलातो सलाम दियो दीवानियो परवानियो इस आयत दे तहत फितना ए कादियानियत दे जालम जनाब आके उठ के ते एक बात दलील नल करदे ने कहंदे ने आइए जरा तवज्जो नल सुनदे जाना और अपना नजर अपना नजरिया पेश करदे ने कहंदे ने कि जेड़ा मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी लोग कहंदे ने गुलाम अहमद मैं कहना इस लानती नू अहमद कहना एक गुनाह है। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी क्या करो गुलाम अहमद नहीं है नू कहना अहमद और हस्ती दा नाम है इंदा नाम अहमद नहीं अहमक ते जरूर होएगा। मैं समझेगा कि रखन अंदर गलती लग गई है रखना मिर्जा गुलाम अहमक कादियानी सी रख अहमद बैठे। आइए जरा तवज्जो फरमाना ये कहंदे ने कि जनाबे वाला जे मिर्जा गुलाम अहमक कादियानी जड़ा है इनू नबी नबूवत किस वजह तू मिली ए नबी ए साडा इस पारू इनू नबूवत मिल गई कि इन्हें आमिना दे लाल दी नबूवत दा हक अदा कर छड़िया है नबी दी इतात तो फरमा बरदारी दा हक अदा कर छड़िया है। तवज्जो नाल दरा गल सुनदे जाना मेरे वीर इस करके नबी पाक दी पक्की सच्ची ताबेदारी करम दी वजह तू इनू नबूवत दा दर्जा मिल गया है ए दुनिया दे अंदर दूसरा आखरी नबी बन चुके आए। लेकिन मेरे वीर इयो ही गल दा मुनाजरा अहले इलम दी मजलस दे अंदर जनाबी वाला होया। अल्लाहू अकबर कबीरा बड़ी तहकीक दे नाल ते बड़ी डूंगी टुब्बी मार के मैं एक गल लभी अल्लाह अल्लाह फाते कादियानियत अल्लाह अल्लाह खत्मे नबूवत दे अजीम पैरोकार ते तर्जमान हजरत मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी रहमतुल्लाह ताला ले अल्लाह अल्लाह कादियानियत दे नाल मेरे वीर मुनाजरा है ते मुनाजरा इसे गल ते वे जड़ी मैं कर चुकया वा कि कादियानी अपने मजहब दे अंदर कहंदे ने कि साडे मिर्जा गुलाम अहमद नूं इस गल तो नबूवत मिली है कि इन्हे नबी पाक दी इतात मुकम्मल कीती है ते हक अदा कीता है नबी पाक दी इन्नी इतात ते खिदमत करम दी वजह तू ए नबी बन गया है। सदके जावा सल्ला दे वली मर्दे कलंदर दी फहमो फरासत तू अगू जवाब दिता ते कह लगे मिर्जा गुलाम अहमद तेरी अम्मी दी मैं खिदमत करा ताबेदारी करा दिन रात तेरी अम्मी दी मैं खिदमत करा तू जो कहना कि मैं नबी दी इन्नी ताबेदारी करम दी वजह तू नबी बन गया मैं तेरी वालदा ते तेरी अम्मी दी इन्नी खिदमत करा इंदा मतलब ए होया कि कल नू मैं तेरा अब्बा बन जावांगा मैं जो तेरी मां दी इन्नी खिदमत करा कर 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 करके ना कदा कर दिया कि मैं अगला टप्पा मार के आखा कि तू मैं फिर मैनू अपना अब्बा मनेगा। कहन लगे अब्बा किवें तू बन गया खिदमत करन नाल ही अब्बा बन गया ते मौलाना रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने तू इतात करन नाल नबी बन गया ए किवें हो गया जे खिदमत करन नाल
तेरा बाप नहीं मैं बन सकता, तू इताद करन नाल नबी नहीं बन सकता, नबी ते दर किनार रह गया, जहन्नम दा कुत्ता खंजीर ते तू कहलाया जाएगा लेकिन नबी नहीं कहलाया जाएगा। अल्लाह दा कुरान तर्जमा नहीं करदे, फरमाया रब दा कुरान ते दूसरा मुकाम फरमाया मेरे वीर आ इधर दिल लगा के सुन दे जाना, फरमाया अल्लाह दा कुरान बड़ी प्यारी गल करदे, फरमाया वमैं युतीर रसूला फकद अता अल्लाह। अल्लाह फरमांदे ने जिन्ने मेरे पैगंबर दी ताबेदारी कीती उन्ने वे जिवें मैं रब दी ताबेदारी कीती। तीसरा मुकाम दर सुन दे जाना, मैं युतीला वर रसूल फौलाइका मअल्लजीना अनअम अल्लाह عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا। اللہ فرماندے نے جڑا میرے پیغمبر دی تابعداری کردا ہے کل قیامت دا دن ہوئے گا इन्हें भी ताबेदारी की थी सी, ताबेदारी करन ची कहंदा मैं नबी बन गया। ते रब दा कुरान की कहंदा जेड़ा नबी दी ताबेदारी करे इन्नी करे इन्नी करे के अखीर कर छड़े, कोई जिंदगी दे अंदर ऐसा कदम ऐसा मोड़ नहीं जिथे जनाब ना कीती होए नबी पाक दी ताबेदारी। अल्लाह फरमांदे ने फिर मैं उन्हूं रुतबा की देना मअल्लजीना, मैं उन्हां लोगों दे नाल कियामत वाले दिन इन्हूं खड़ा कर दियांगा, अनअम अल्लाहु अलैहिम जिन्हां ते मैं रब ने इनाम कर छड़े ने, किन्हां ते कीते ने फरमाया मिनन नबीना नबियां ते इनाम हो गए, वसिद्दीकीना सिद्दीकां ते इनाम हो गए, शुहदाई ते शहीदां ते इनाम हो गए। अल्लाह फरमांदी ने मैं इन्हां लोगां दे नाल उन्हूं खड़ा करांगा। अल्लाह अल्लाह मअल्लजीना एक लफ्ज़ मान आके सारियां वंडाई कर छड़िया ने और इस गल ते टक ला छड़िया है, कोई जितना भी आ जाए कोई कितना मर्जी गद्दी नशीन ते उच्ची मसनद दी दरगाह दा बंदा आ जाए नबी दी ताबेदारी करम नाल मअल्लजी खड़ा ते हो सकता है, नबियां दी सफ अंदर खड़ा हो सकता है, पर अल्लाह फरमांदे ने नबी नहीं बन सकता क्योंकि मैं नबूवत दे दरवाजे नूं ताला ला छड़िया है। अल्लाह अकबर इसे दिते तंदर फितरा कादियानियत फिर उठिया ते मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी फाते कादिया कादियानियत हजरत सनाउल्लाह अमृतसरी रहमतुल्लाह ताला नू एक दिन मिर्जा कह लगे कहिंदा गल जरा सुनिया जी कहिंदा सनाउल्लाह अल्लाह ने क्या फहमो फरासत दिती सी क्या अकल दिती सी, कह लग्या मेरा ना है मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी, मिर्जा गुलाम अहमद तू इंज कर मिर्जा भी हटा दे गुलाम भी कट दे बाकी कल्ला अहमद रह गया। अहमद किंदा ना सी नबी दा ना सी, इंदा मतलब होया कि फिर मैं नबी हाँ ना ते तू मेरी पैरवी कर मेरा आखा मान। मौलाना सनाउल्लाह फरमांदे ने मेरा ना की है अखे सनाउल्लाह अखे तू सना कट दे बाकी अल्लाह रह गया दलांतिया मैं तेनू नबी बनाया ही नहीं। सुभान क्या अल्लाह ने दिमाग अता फरमा सना कट दे बाकी की रह गया अल्लाह। साढ़े इलाके अंदर ना एक गांव है तकरीबन कोई 35-40 साल पुरानी गल है, मियां मुहम्मद हनीफ साहब रहमतुल्लाह अलैह बहुत फिलबदी शायर गुजरे ने, वो फरमान लगे वे कि भी साढ़े दौर अंदर एक बुजुर्ग ने मैनू गल सुनाई जिहड़ा उन्हां दे शागिरदां दे अंदर कहन लगे यो फलाने पिंड अंदर ना एक गां ने वच्छा दित्ता है ते उंदे उत्ते जिस्म दी चमड़ी ते खाल उत्ते लिखिया अल्लाह। ओ दुनिया बड़ी वेखन गई क्या बात है बल्ले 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 उमिया साहब फरमा दे मैं भी वेखन चला गया ते जदू जाते मैं वेखिया ना ते मैं जाथू ते मार के आखिया मैं आखिया इवें तो मेरा निक्का पुत्र लिखदा मैनू लगदा अल्लाह अली कच्ची ची पढ़दा जिहड़ा डिंगा चिबा उत्ते लिखिया खलोता है अल्लाह अली कच्ची जमात ची पढ़दा है यानी के पता लगे असीं झूठिया मूठिया नू ना रब मनने आ ते ना नबी मनने आ। नबी ओ है
जिंदे सिर से जिंदे सीनाए पाक ते अल्लाह ने अलहम्दी अलिफ तो लग के वन्नास दी सीन तक कुरान दे तीस सिपारे नाजल फरमाए ने ते मिर्जे कादियानी झूठे लामती अखां तू गिड्डा नहीं मुकदिया उन वसी बोलो नबी किवें मन लईए नहीं हो सकदा। आइए जरा तवज्जो फरमाना। मौलाना फरमान लगे मैं ते तैनू रबी बनाया ही नहीं। अल्लाह दे पाक पैगंबर जनाबे मुहम्मद उची बोलो सल्लल्लाहु बड़ी गर्मी है यार थोड़ा है बोलो सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम नबूवत दा दरवाजा बंद हो गया मेरे वीर मोहब्बत ते प्यार नाल जड़ी गल करना चाहना वा। अल्लाह फरमांदे ने दुनिया कायनात दे लोग जड़ा नबी दी ताबेदारी करेगा मैं रब उन्हूं नबियां सिद्दीका ते शहीदां दी सब दे अंदर खड़ा फरमा देंगा। लेकिन मेरे वीर गल बड़ी प्यारी है अगर नबी दी इताअत दा हक अदा कादियानी कहिंदा कि मैं कीता है ओए अबू बकर नालों ते उत्ते जिन्ना दे बारे मेरे पैगंबर ने फरमाया सी लौकाना बादी नबी उन लकाना उमर अगर मेरे बाद कोई रब ने नबी बनाना हुंदा ते उमर नू रब बनांदा। अल्लाहु अकबर कबीरा अगर नबूवत दी जनाब हजरत सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाहु ताला नु बंदे अगर नबूवत दी गुंजाइश हुंदी ते मेरे पैगंबर दा वीर हजरत अली बंदा अगर नबूवत दी गुंजाइश हुंदी ते जनाब हजरत साद रज़ी अल्लाहु अन्हु बंदे अगर नबूवत दी गुंजाइश हुंदी अशरा मुबशरा दे विचों किसी दे सिर ते रब नबूवत दा ताज सजा देंदा अगर नबूवत दी गुंजाइश हुंदी ते हजरत जुबैर रज़ी अल्लाह नबूवत मिल जांदी अगर नबूवत दी गुंजाइश हुंदी साथ से सईद नबूवत मिल जांदी अगर नबूवत दी गुंजाइश हुंदी कोलियां दे उत्ते लेट के कलमा बोलन वाले बिलाल नू नबूवत मिल जांदी अगर नबूवत दी गुंजाइश हुंदी हजरत यासर नू नबूवत मिल जांदी अगर नबूवत दी गुंजाइश हुंदी फारस तू वाले मेरे सोने सुलमान नु नबूवत मिल जांदी अगर नबूवत दी गुंजाइश हुंदी मुसलमाना मेरे पैगंबर दे 144,000 सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अली मजमाईन नु नबूवत मिल जांदी अगर नबूवत मिलदी ते हजरत जैद नु मिल जांदी अगर नबूवत मिलनी हुंदी ते मेरे पैगंबर दे कंधियां ते खेडण वाले हसन ते हुसैन नु मिलदी जिन्ना ने मेरे नबी दा लब मुबारक चूसिया। अल्लाहु अकबर कबीरा मेरे नबी सजदे दे अंदर ते हसन हुसैन नबी दी कंड ते खेडन नबूवत मिलनी ते इन्हां नू मिलदी जिन्ना ने इताअत दे अंदर अपना कुंबा कबीला ते तन मन धन कुर्बान कर छड़िया है लेकिन मुहम्मद रसूलुल्लाह दी इताअत ते फरमा बरदारी दे अंदर कमी नहीं आन दिती नबूवत मिलदी ते इन्हां नू मिलदी या उस गामे कसीटी दे पुत्तर नू नबूवत मिलनी सी नबूवत रब ने देनी हुंदी ते इन्हां नू मिलदी या उस कादियान दे चूड़े खिंजीर नू नबूवत मिलनी सी। अल्लाहु अकबर कबीरा ये दरा दिल लगा के सुनदे जाना मुहब्बत ते प्यार नाल नवी गल करनी जाना ओए मक्की मदनी दा लोक रुतबा बुलांदे मक्की मदनी दा लोक रुतबा बुलांदे मक्की मदनी दा लोक रुतबा बुलांदे कर आया बुआ ओ नबूवत दा बंदे कर आया बुआ ओ नबूवत दा बंदे कादियानी झूठियां ते लान तपाओ सारे रज रज के खत्मे नबूवत दा नारा सारे लाओ तुसी गज वज के खत्मे नबूवत दा नारा सारे लाओ तुसी गज वज के। गल बड़ी प्यारी करना चाह रहा सोने ने बनाया क्या कमाल सोना है सोने ने बनाया क्या कमाल सोना है सोना सोना या मना दलाल सोना है जेड़ा हुंदा ताबेदार बेड़ा होना ही हुंदा पार जेड़ा हुंदा ताबेदार बेड़ा होना ही हुंदा
दरबार विच जनता दे जावन के भज भज के खत्मे नबूवत दा नारा सारे लाओ तुसी गज भज के खत्मे नबूवत दा नारा सारे लाओ तुसी गज भज के गल दरा बड़ी प्यार ते मुहब्बत ही करना चाहना खत्मे नबूवत ते जाने असी देवांगे इंशाल्लाह खत्मे नबूवत ते जाने असी देवांगे काने लूले लंगड़े दी चलन ना देवांगे खत्मे नबूवत ते जाने असी देवांगे काने लूले लंगड़े दी चलन ना देवांगे है बिलाल दा ईमान हुंदा रब कदरदान है बिलाल दा है साडा जी ईमान रब ओदा कदरदान ओए पाओ झूठे आते लान तरज रज के खत्मे नबूवत दा नारा सारे लाओ तुसी गज भज के खत्मे नबूवत दा नारा सारे लाओ तुसी गज भज के सोना अरबी सजन बीबी अमीना दा चन सोना अरबी सजन बीबी अमीना दा चन तर गए नहीं इथे उथे जेड़े गए ओनू मन तर गए नहीं इथे उथे जेड़े गए ओनू मन यार रुतबा कमाल पाया रुतबा कमाल आया हबशी बिलाल पाया रुतबा कमाल आया हबशी बिलाल लेट कोलिया ते नारा लावे रज रज के खत्मे नबूवत दा नारा सारे लाओ तुसी गज भज के खत्मे नबूवत दा नारा सारे लाओ तुसी गज भज के मक्की मदनी दा लोक रुतबा बुलंदे घर आया बुआ नबूवत दा बंदे घर आया बुआ नबूवत दा बंदे कादियां नी झूठियां ते लान तपाओ सारे रज रज के खत्मे नबूवत दा नारा सारे लाओ तुसी गज भज के अल्लाह दा कुरान तर्जमानी कर रिया फरमाया मा कान मुहम्मद अबाद मिर रिजालिकुम ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما अल्लाह दे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानां नबी पाक अली सलातू सलाम दे दौर दे अंदर एक बंदा उठिया नबूवत दा दावा कर लिया नबूवत दी पगड़ी नूं इस बेईमान ने हाथ पाया इंदा नाम की है मुसलमान यमामा दे अंदर रहन वाला है ते नबी पाक नूं ना इन्ने खत लिखिया अल्लाह दे नबी नूं एक चिट्ठी लिखी ते उंदे अंदर लिखदा की है अपनी कलम दे नाल एक तहरीर लिखी ते नबी पाक नूं भेज दित्ती कहन लग्या मैं मुसलिम थी रसूलुल्लाह इला मुहम्मद रसूलुल्लाह अम्मा बाद पता की तर्जमा बंद है मैं मुसलमा रब दा नबी अस्तगफिरुल्लाह रब दे आखरी नबी जेड़ा है मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन दे वल मैं खत लिख रहा है ए मेरा पैगाम है फइन्ना लना निस्फुल अर्ज वलि कुरैश निस्फन वलाकिनिल कुरैश कि जड़ी जमीन अद्दी साडी है ते अद्दी कुरैशियां दी है ते ला यनकिफूना ला यनसिफूना ये गल मैं तुहानू कर रहा जड़े तुसी कुरैशी हो तुसी जमीन दे उत्ते इंसाफ नहीं कर दे लिहाजा ए कम इंसाफ वाला मैं करांगा ते अगे लिखे सलाम खत लिख के ते जनाब नबी पाक वल भेजिया ते नबी पाक ने खत पढ़िया ते आमिना दे लाल ने जवाब लिखिया अल्लाह दे नबी लिखते ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह दे नाम दे नाल मैं शुरू करना सारिया तारीफा दा मालिक अल्लाह अगे नबी पाक फरमांदे ने मैं मुहम्मद
محمد النبی جی صلی اللہ علیہ وسلم الی مسیلمۃ الکذاب اما بعد فإن العرض میں جھوٹا نبی جڑا اٹھیا مسیلمہ کذاب میں رب دا آخری سچا نبی محمد رسول اللہ جھوٹے مسیلمہ تیرے والے خط لکھدا پیاواں اللہ اللہ فإن العرض یورثھا للہ من یشاء من عبادی اے زمین نہ تیری ہے نہ کسے ہور دی ہے زمین ہے تے آسمان والے رب دی ہے جدو انہیں خط پڑھیا نا نبی پاک نے حضرت حبیب بن زید رضی اللہ تعالیٰ دے ہتھی خط کلیا تے جدو خط لے کے نبی پاک دا دیوانہ اندے کول پہنچیا انہیں جناب والا خط ویکھیا تے خط پڑھ کے تے غصہ چڑھ گیا تے لگ اینوں اگ گئی غصے دے اندر پری گیا ایک واری خط ٹھپ دا آندا تے پتہ کی کہندا اوئے خط لے آن والے تیرا نام کی میرا نام حبیب رضی اللہ عنہ تے فرمان لگے کی گل کہن لگے اتشہد ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا تو اے گل دی گواہی دینا ہے کہ محمد رسول اللہ دے آخری نبی نے تے جناب حضرت حبیب بن زید رضی اللہ تعالیٰ نو فرمان دینے اتشہد ان محمد رسول اللہ میں گواہی دینا کہ محمد اللہ دے آخری نبی نے تے اگو جناب والا اے پھر دوسری مرتبہ کہن لگیا اتشہد انی رسول اللہ کیا تو اے گل دی گواہی دینا کہ میں مسیلمہ رب دا نبی ہاں حضرت حبیب بن زید کہندے نے انی اسم لا اسماؤ انی اسم ادھر میرے وال ویکھو یار اکھا میرے اللے کرو میں دوانو سناون آیا گرمی چڑھنا بند کر کے انی اسم لا اسماؤ تیری گل دا جواب دے واسطے میری زبان گونگی ہے تے میرے کان بہرے نے سن دے ہی نہیں حضرت حبیب بن زید چپ کر کے کھلوتے انہیں پھر دوبارہ رپیٹ کیتا کہندا تشہد ان محمد رسول اللہ کیا تو اس گل دی گواہی دینا ہے کہ محمد اللہ دے آخری نبی نے حضرت حبیب کہندے نے بالکل دینا اے کہندا تشہد انی رسول اللہ کیا تو اے گواہی دینا ہے کہ میں بھی اللہ دا نبی ہاں حضرت حبیب بن زید رضی اللہ عنہ چپ زبان خاموش کوئی جواب نہ دیتا تے نبی پاک دا پروانہ جناب والا کہندا میں تیری گل دا جواب دے ہی نہیں سکدا جندی میں گواہی دینی سی میں دے دیتی تو نبی نہیں ہو سکدا تو جھوٹا تے ہو سکنا ہے لانتی تے ہو سکنا ہے پر نبی نہیں ہو سکدا کہنے لگیا میں تینے بڑی سخت سزا دیواں گا بڑا ماراں گا اللہ اللہ حضرت ابھی فرمان نے جڑا کرنا ہی کر لیا انہیں جناب کیا بڑا دھمکیاں دتیاں ڈرایا تے بڑیاں گلاں باتاں سنائیاں تے نبی پاک دا یار کہندا ہے جو مرضی کر لے رب دے آخری نبی قیامت دے دن تک اگر ہے تے محمد رسول اللہ صلی اللہ انہیں جناب پکڑ کے تے سزاواں دینیاں شروع کر دیتیاں انج چھریاں ٹوکے لے کے نبی دے یار دے ادالے ہو گئے کہن لگے اجے وی ویلا ہی صحیح دس مینوں رب دا نبی مننا ہے کہ نہیں حضرت ابھی فرماندے نے میں تینوں رب دا نبی نہیں مندا اے مینوں ڈرانا دھمکانا محمد دی غلامی دا ہار گل اندر پاون تو پہلے اسی سزاواں نوں قبول کیتا ہے اسی دکھ پہلے برداشت کیتے نے غلامی پیچھے کی تو مینوں ڈرانا الغرض میرے ویر نبی دے صحابی دے جسم دے ٹکڑے ٹکڑے کر دیتے اس گل دی وجہ توں کہ تو میری نبوت دی گواہی دے مسیلمہ کذاب نو جھوٹا گیا جسم دے ٹوٹے ٹوٹے کروا لے لیکن انہوں نبی نہیں منیا نبی منیا تے آمینہ دے درے یتیم نو منیا اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
जनाबे हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने फिर एक लश्कर जत्था एक फौज तैयार की थी। मुसैलमा कज़्ज़ाब झूठे नबूवत दे दावे करने वाले दे वाल एक लश्कर भेजिया मुजाहदा दा जिन्होंने जाके जनाबे नू शहीद कर दिता इनू जलील किया मर गया मिट गया खत्म हो गया। अल्लाहु अकबर कबीरा। एक गल मैं तुहानू होर दसना चाहना अगर कादियानियत दे चूड़े कहिंदे ने कि साडा मिर्जा नबी है अल्लाह अल्लाह ते जदू नबी फौत होना हुंदा है जदू मौत वाला फरिश्ता आंदा है ते आके पहले ही इजाजत लैंदा है अल्लाह दी तरफों आ डरे तुहाडी जान कबज कर लवीए के ना। अल्लाह अल्लाह फरिश्ता पुछण तो बगैर नबी दी जान नहीं कबज करदा मेरे वीर। ते मिर्जा गुलाम अहमद मरिया लैटरीन विच किथे मरिया लैटरीन उथे ना फरिश्ता आया ते नबी जो सी इनू यानी कि फिर इनका मतलब यह होया ना जे नबी सी ते इनू सब तो ज्यादा बेहतरीन जगह वाशरूम नजर आई उथे भी मेरी जान कढ़ी। इतना झूठा लानती जबान ते गाला ते कहंदा हुंदा सी मेरे उत्ते वही भी आंदी है जेड़ा मेरे उत्ते वही ले आंदे ना फरिश्ते दा ना है टीची टीची की ना है टीची टीची अख दा काना ते नबी अंदर बोलो कोई ऐब हुंदा नबी जाहिरी ऐब तू भी पाके ते नबी हर दुनिया दी गलती हर जनाब दुनिया दे गुनावा तू भी पाके। अल्लाह फरम नबी बना दे उनू जिंदे अंदर अंदरों बारू कोई भी ऐब ना होवे अखां तू काना ते हाड़ी दे विच सौ वारी पेशाब करन लैटरीन दे विच जांदा सी। अल्लाहु अकबर कबीरा। मैं कल किताब अंदर पढ़ रहा एक बंदे ने मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी नू ना लिया के एक कोट गिफ्ट अंदर दे दिता उन्हें कोट पाया थले आला बटन उतले नाल मेल लिया ते उतला थले नाल वो कह लगे हजरत बटन ते सीधे ला लो नबी ते तुसी बन गया जे बटन लान दी ते जाज सिख लो आ नबी ते जदू जुत्ती पान दीवारी आए सज्जा पैर खब्बे वेज ते खब्बा सज्जे वेज मैं एक किताब दे अंदर पढ़ रहा एक कादियानी दा एक बहुत बड़ा बंदा मुसलमान होया खुद मैं मुलाकात भी उन्दे नाल की थी मौलाना अरफान महमूद बरक हाफिज़हुल्लाह तआला मेरे वीरों ने कादियानियत इस्लाम और साइंस के कटहरे में एक किताब दा नाम है उन्हें किताब लिखी ते कहन लगे मैं अपने कन्ना नाल उन्दे कोलो एक गल सुनी कहन लग्या मैनू इस गल ने कलमा पढ़न ते खास कर मजबूर किया मैं भी कादियानी साडा सारा खानदान कादियानी अल्लाहु अकबर काफर बनिया फिरदा सी साडे घर दे अंदर एक बंदा मेहमान आया मेरे दादा जी दे कोल मेहमान आया ते मैनू मैं छोटी जी उम्र यानी कि कोई 12-14 साल दी ते मैनू दादे अबू ने कहा बेटा घरों पानी लेके आ अपनी दादी नू कहीं पानी दे के मैं जदू पानी शरबत दिता गलास दे अंदर ते नाल दादी नू ए भी कह दई जड़ा काम तैनू कहा वह भी कर दई जदू शरबत गलास दे अंदर डाल लिया ते दादी आई मुँह करके ते गलास दे अंदर थुक सट के अंदर उन्दे हल करके दे दीती मेहमान ने पी लई पता नहीं लग्या कह लग्या मैनू इसे गल ने मजबूर कर दिता कलमा पढ़ते जड़ा इतना गंदा खलीज मजहब अंदरे में दिया हरकता होन ऐसा लानती नबी नहीं हो सकता जहन्नम दा कुत्ता खंजीर ते हो सकता पर नबूवत वाला नहीं हो। इतना अकल तू फारग इतना अकल तू मेंटल ते मेरे वीर मेरा पैगंबर केड़ा अल्लाह दा कुरान दरा तू दिल लगा के सुनते जाना। अल्लाह फरमांदे ने सुनिया मैं तेरे ते नबूवत दा दरवाजा बंद कर छड़िया है आइए दरा मेरे वीर मुहब्बत ते प्यार नाल हदीस दरा समात फरमांदे जाना। मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा दे अंदर रिवायत मौजूद है नबी पाक फरमांदे ने कुल्लमा ज़हबा नबीउन खल्फहु नबीउन व इन्नहु लैसा काइनन फीकुम नबीउन बादी जदू एक नबी आंदा है वह वापस चला जांदा है 125,000 नबियां दा सिलसिला जो चलता रहा एक नबी आया चला गया दूसरा पिछले दी तस्दीक कर गया दूसरा आया तीसरे दी तस्दीक कर गया नबियां दा सिलसिला चलता रहा जदू मेरी वारी आई मैं किसी दी तस्दीक नहीं की थी मैनू रब ने कहा सुनिया एक गल
کر انا خاتم النبی جین لا نبی عبادی تیرے تے میں نبوت آلی دروازہ بند کر چھڑے آئے تیرے تو بعدوں کوئی نبی نہیں آ سکدا جناب حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نو دوسری روایت مسلم بخاری مسند احمد دے اندر موجود ہے میرے ویر نبی پاک فرماندے نے بے شک میری مثال انبیاء دے وچوں ایویں کہ جیویں ایک بندے نے بڑا سونا وی آئی پی مکان بنایا اللہ اللہ تے انہیں سارا کوٹھا تیار کر لیا ایک جگہ تے کٹ دی گنجائش چھڑ دیتی تے لوکی ویکھن والے آئے تے آ کے ویکھ کے کہن لگے ائی تھیٹ جڑی سی او بڑی خوبصورت لگدی سی اون دے نال تے ساری سجاوٹ سی او اٹ کیوں نہیں لائی الغرض میرے آقا فرماندے نے میں نبوت علی دیوار دے وچوں او آخری اٹا جن دی جگہ خالی سی ایک دا مطلب ایک ہی ہے ایک اٹ دی جگہ کہ میں محمد نے خالی پر کر چھڑی ان دے بعد دیوار نبوت دی مکمل ہو گئی میرے بعد رب نے نبوت دی گنجائش نہیں چھڑی تے آمینہ دلال علی صلات و السلام تیسری روایت ذرا سن دے جانا نبی پاک فرماندے نے انہو لا نبی بعدی میرے بعد دوسرا نبی کوئی نہیں ولا امت بعدکم تو اڈے بعد امت بھی کوئی نہیں میں نبی بھی آخری آتے تسی میری امت بھی آخری امت ہے میرے ویر نبی پاک فرماندے نے امت بھی آخری امت ہے سال دے 12 مہینے نے گل رمضان دے مہینے تے مک جاندی ہے راتاں ساریاں شاناں والیاں لیلۃ القدر تے گل مک جاندی ہے دن سارے بڑے سونے نے پر جمعے دے دن تے گل مک جاندی ہے ویلے سارے چنگے نے پر جڑا ویلا نماز دے اوندے تے گل مک جاندی ہے پانی سارے بڑے پیون والے نے پر زمزم دے پانی تے گل آ کے مک جاندی ہے اللہ اکبر کبیرہ میرے ویر 144,000 صحابہ کرام گل جناب ابو بکر صدیق تے آ کے مک جاندی ہے اللہ اکبر 104 آسمانی کتاباں صحیح وے گل چوں کتاباں تے مک جاندی ہے چواں دا خلاصہ کڈو گل قرآن تے مک گئی اللہ اللہ امتاں سارے نبیاں دیاں آئیاں نے پر امت محمدیہ تے آ کے گل مک گئی اللہ اکبر 100 گنڈ سرے تے 125,000 نبی دنیا تے آئے نے نبی سارے اچے نے پر آمینہ دلال تے آ کے نبوت بھی مک گئی تے شان بھی اینڈ ہو گئی اللہ فرماندے نے سونے میں تینوں ایڈا سونا بنا میرے عزیز بھائیو بزرگو دوستو ختم نبوت دا مسئلہ بڑا اہم مسئلہ ہے دیکھو تسی انڈیا دے اندر اس ملعونہ لانتیاں نے میں تے نام لینا بھی پسند نہیں کردا مبارک منبر تے کھڑے ہو گئے جن نے میرے پیغمبر دی عظمت اندر گستاخی کی تھی بکواس کی تھی زبان درازی کی تھی اگر اسی اج نہیں مسلمان اٹھاں گے ویکھو نا نبی پاک دے دور اندر ایک بندہ اٹھیا کعب بن اشرف بڑا لانتی بیمار نبی پاک دی بڑی گستاخی کردہ نبی پاک دے صحابہ دی ایک نا نبی پاک دا صحابی کہن لگیا کہن لگیا سونے نبیا او تہاڈی بڑی گستاخی کردہ ہے جے تہاڈا آرڈر ہوئے تے میں جا کے تہاڈے بارے اک دو چار ایویں خلاف گلاں کراں گا اونوں مطمئن کراں گا مینوں تسی معاف کر دیا جے اون دی تون لانا میرا کم ہے نبی پاک فرماندے نے ٹھیک ہے اجازت ہے نبی پاک دا صحابی گیا کنڈا کھڑکایا کون جی جی تہاڈے چاہ والے اپنے چبارے تے بیٹھا تیں دی بیوی کہن لگی تھلے نہ جایا جے آواز بڑی خطرناک ہے مینوں کوئی وچ دال چ کالا کالا لگدا ہے کوئی رولا ہے او کہن لگا چھڈو انج کپڑے چھنڈے تو اتوں تھلے لیندا دروازہ کھولیا انہاں دا نا خوشبو دا کم سی اس کا بنا شرف خوشبو دا بڑا کاروبار تے بڑی خوشبو ڈاڈی بنا جان دے سن تے نبی پاک دے دیوانے پروانے بہ گئے کی حال ہے ٹھیک تسی سناؤ تہاڈا کی حال ہے میرے کول آئے جی صحابی رسول کہندا ہے کوئی حال نہ پوچھ او جڑا نبی ہے نا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او تے بھائی کیا ہوندا کلمہ سی پڑھنا سی سانو آندا چندے لیاؤ سانو آندا مال لیاؤ ڈنگر لیاؤ پیسہ لیاؤ اسی تے تنگ آئے پیا اگو کہندا میں تہانوں کیا نہیں سی ہور ہوندا کلمہ پڑھ ہور ہوندے نیڑے او تہاڈی انجی تباہی پھرنی تے نبی دا یار کہندا یار تیرے کولوں خوشبو بڑی سونی آنڈی سر وچ کیڑی خوشبو لائی کہن لگیا جی یہ کرما علی دا سارا کام ہے جڑی اوتے بیٹھی چوارے تے
इधर सिर मैं सुंघाओ ना। नबी दे साहबी ने इंज वालां दे विच हाथ पा के इंज सिर सुंघिया, दो चार मिनट फिर गल्लां कीतियां ते फिर किया जी दिल बड़ा ताजा हो गया, एक बारी फिर जरा सुंगन जी जी सुंगो, सिर नेड़े कीता, फिर सुंगी दो तीन वारी इवें कीता ते तीसरी वारी नबी पाक दा साहबी कहन लग्या यार बड़ी खुशबू लाई है कित्थों लाई, कहन लग्या पुछो ना बस तुसी सुंगो चाहीदी ते दस्या जे बड़ी प्यारी खुशबू। अल गर्ज मेरे वीर साहबी रसूल कहंदा यार मेरा दिल कर दे एक बारी होर तेरा सिर सुंघ लवान, इंज वाला दे अंदर हाथ पाया ते खुशबू सुंघी नाल इक वारी जकड़ मार के खिच के लत्तां दे विच सिर लैके ते नाल दुआ के मार तलवार इंदी ला गिची, उन्हे मारी तलवार गर्दन ला के बोरी च पा के मेरे मुहम्मद दी खिदमत अंदर रखी। सोनिया जड़ा तुहाडा गुस्ताख हुंदा आ अंजाम है उहनू एवें जलील कीता जाएगा। ते बीवी हुंदी इक वारी रोन पिटन लग पई, मैं तैनू किहा नहीं सी आवाज बड़ी खतरनाक मैनू लगदी है, लेकिन मेरे वीर हुण ते नबी दा गुस्ताख जहन्नम दा कुत्ता बन चुकिया है, जड़ा नबी दी गुस्ताखी करेगा मुसलमानो तैनू दुकाना ते बह के खाते ते याद ने पर नबी दी खत्मे नबूवत ली तेरे कोल टाइम नहीं, तैनू दुकाना ते बह के अपने कारोबार मामलात घरां दे अंदर बहना सकून नाल ते आ गया, पर नबूवत दे मसले लई खत्मे नबूवत दे मामले लई तू क्यों ना घर दे विचों निकलिया। अल गर्ज अगर असी इस मसले ते चल दे रहे ते गल नहीं बनेगी, उन्हां लांतियां कमीनियां नूं बार बार बोलन दा मौका मिलेगा। दुआ करो अल्लाह पाक जदों तक जिंदा रखे खत्मे नबूवत दा दिफा करते रहिए। कहो इंशाअल्लाह करोगे ना खत्मे नबूवत वास्ते साडा तन मन धन कुर्बान है, जाना दे नजराने असी दे देंगे, लेकिन असी चूड़े चमारा नू असी खोलन जबाना बकन नहीं देंगे। साडा ईमान है अल्लाह अकबर अल्लाह दी रहमत दे नाल ए जान ते जा सकती है, पर खत्मे नबूवत ते असी आंच नहीं आन देंगे। अज भी नबूवत दा दरवाजा बंद है, कयामत तक बंद रहेगा। अगर कयामत तक सिक्का चलेगा ते आमीना दे लाल दे चलेगा, किसी दूजे का सिक्का नहीं चल सकता। बाबा मुहम्मद अली जना का पाकिस्तान बनाने के बाद 75 साल के करीब तकरीबन गुजर गए फौत हुए नु, लेकिन ये गल मेरी याद रख लो आज बाबा कैदे आजम कोई नहीं, उनके नाम का सिक्का दुनिया ते चल रहा है, जब तक पाकिस्तान के दरो दीवार रहेंगे उनके नाम का सिक्का चलता रहेगा। बाबे का सिक्का चल सकता है ते जिंदे सीने ते 30 सिपारे रब ने नाजिल किए ने, हुण कयामत आ सकती है लेकिन मेरे मुस्तफा तो बाद किसी का सिक्का सी चलन देना नहीं। अल्लाह को दुआ है अल्लाह सानू कुरान सुन्नत दी फहम नसीब फरमाए। वा आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।